बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ। मेरी टॉप स्टोरी में एस्टेब्लिशमेंट का पैगाम है जो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब को दिया गया है। अब ये देखना है कि एस्टेब्लिशमेंट के एक धड़े का पैगाम है या मुकम्मल एस्टेब्लिशमेंट का पैगाम है जो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब को दिया गया, जो इर्द गिर्द के लोगों से मुतनब्बे किया गया है, जो अब भी कह रहे हैं कि तुन के रखें जी उनसे मुतल्लिक। और साथ साथ मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की जो फैमिली इस्टेब्लिशमेंट है उसकी प्लेसमेंट के हवाले से जी कि किसको किधर रखें तो ज़्यादा मुनासिब है। माजी की बुजदार वाली गलतियां आपने नहीं करनी जो जनरल बाजवा को जिस किस्म की रिजर्वेशंस थी, वो सबसे मेरे अहम और मेन खबर वही है। इसके अलावा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से जो मुस्तकबिल में सलूक रवा रखना है उसके हवाले से जो मशवरा दिया गया है उसकी कुछ डिटेल्स हैं वो मैंने आपको बतानी है। और IPP मजबूत हो रही है जी। और जो कहा जा रहा था कि फराह गोगी साहबा शायद उनका वो कैंडे में आ गई हैं, लेकिन नहीं, वो कैंडे में नहीं है और नहीं आई तो फिर आज सुबह से पूरी मीडिया मैनेजमेंट उनके हवाले से शुरू हो चुकी है। 13 तारीख को तो खैर उनको बुलाया भी है। ये सारी अहम खबरें हैं जिसकी तफसील जानना आपका हक भी है और मेरा फ़र्ज़ भी है कि मैं आप तक पहुँचाऊँ। एक के बाद एक चीज़ें आपके सामने रखता हूँ। हम सब सुन रहे थे जी कि फराह गोगी साहबा को राज़ी कर लिया गया है बुशरा बीबी और इमरान खान साहब के ख़िलाफ़, और कहा जाता है बहुत शदीद दबाव है उनके ऊपर। उनके बच्चों के वीज़े नहीं लग रहे, उनके बच्चों को उनसे दूर रखा गया, बच्चे पाकिस्तान में नो फ्लाई लिस्ट में या ECL के अंदर उनके बच्चों का भी नाम डाला गया है। इसके अलावा उनकी फैमिली, ख़ानदान, बहन भाइयों वगैरह पे काफ़ी ज़्यादा प्रेशर था और ये कहा जा रहा था कि शायद बुशरा बीबी राज़ी होगी। जिस तरह एक मनिका साहब की है ना, बुशरा बीबी के साबिक हस्बैंड की, उनके मुतालिक है कि वीडियो उनकी रिकॉर्ड हो चुकी भी है और एंटी करप्शन की कैद के दौरान, और वो जब वीडियो आएगी ना, ये खबरें हैं बाकायदा और नून लीग के सोशल मीडिया सेक्शन में ये खबरें कि एक वीडियो आएगी तो वो फिर बहुत से राज खोल देगी। इसी तरह ना ये खबरें थीं। तो फराह गोगी साहबा को शायद राज़ी करने के लिए ये सारी खबरें चल रही थी, मगर आज अचानक हमने देखा कि सुबह उठते ही ना मेन स्ट्रीम मीडिया पे, जिसमें जियो वगैरह ये सब शामिल हैं, फराह गोगी के हवाले से एक मीडिया कंपेन शुरू हो गई है। ठीक है जी। और कल नैब का बहैसियत मुलजिमा नैब ने उनको बुलाया 13 तारीख को, और जहाँ इमरान खान साहब की ज़ौजा भी होंगी और वहाँ फराह गोगी साहबा भी होंगी बुशरा बीबी के साथ साथ। 140 मिलियन वाला जो स्कैंडल है जिसमें एक अब केसेस के ऊपर केसेस भुगत रहे मलिक रियाज साहब भी, और अलकादिर ट्रस्ट वाला केस, इसके अंदर उनको बाकायदा मुलजमा तौर पे बुलाया गया। अच्छा, अब बाकायदा शुरू ये कंपेन, तो मेरे कान इधर से खड़े हुए, बाकायदा फराह गोगी साहबा के ख़िलाफ़ ट्रांसमिशन कर रहे हैं जी, और पहली टॉप हेडलाइंस हैं आज की, और मुस्तफ़ा कमाल, तलाल चौधरी साहब जैसे लोग ना रिस्पॉन्ड कर रहे हैं जी, उनके बीपर्स हो रहे हैं, ट्रांसमिशनें हो रही हैं। आप अंदाज़ा लगाएं कि किस तरीके से मीडिया मैनेज किया गया है आज की तारीख के लिए, और ये 13 तारीख से पहले पहले होना है। ठीक है, ये सब चीज़ें ये जहन में रखना, 13 नवंबर से पहले पहले होना है। बताया जा रहा है कि 3 साल 3.5 साल इमरान खान साहब की हुकूमत पे ना होश रुबा इजाफे हुए हैं जी फराह गोगी साहबा के असासों में। सारी बातें हुए होंगे जी, खाया होगा, पिया होगा, कोई इसमें मैं किस तरह कह सकता हूँ कि उन्होंने नहीं किया, ये अदालतें प्रूव करेंगे, सब हुआ होगा। मतलब फराह गोगी साहबा से मुतालिक ये चीज़ें आज दोबारा से शुरू हो गया, लेकिन इससे पहले भी थी, लेकिन आज एकदम ये शुरू हुआ। तो ये चीज़ें इस वजह से कि फराह गोगी साहबा शायद मानी नहीं है जी वादा माफ गवाह के तौर पर, और अभी तक नहीं मानी। और मतलब 15-13 नवंबर को पेशी पे ना बुशरा बीबी साहबा अच्छा खासा प्रेशर होगा। ज़ाहिर बात है फराह गोगी तो उधर नहीं होंगी, वो दुबई में, लेकिन उन पर होगा, शायद कोई गलती करें या कुछ भी हो। तो बहरहाल बुशरा बीबी को कंट्रोल करना है, जिसकी बिना पर फराह गोगी साहबा के लिए आज से मीडिया ट्रायल दोबारा से शुरू हो गया और सारे पाकिस्तान के मौजू का छोड़ के हुआ है। हालांकि मौजू तो एक और भी बड़ा इंटरेस्टिंग था, वो था निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ साहब को पता है बैरून मुल्क दौरे पे हैं ताशकंद में, और प्राइम मिनिस्टर हाउस खाली है, तो किसी ने कहा शायद ऐसे ही चले जाते प्राइम मिनिस्टर हाउस के अंदर। तो एक नामालूम शख्स को गिरफ़्तार किया गया प्राइम मिनिस्टर हाउस के गेट पे, और जो कहता है कि मैंने प्राइम मिनिस्टर का हलफ उठाना है और कुर्सी पर बैठना है। बज़ाहिर मजजूब नज़र आता है, इमरान सलीम इसका नाम है जी, और वो कहता है कि जी मैंने पाकिस्तान का वज़ीर आज़म बनना है। तो आज की ये बड़ी खबर है, सिक्योरिटी इदारों ने उसको रोक लिया और सिक्योरिटी गार्ड्स वगैरह ने उसको रोक लिया। खबरें इन तमाम चीज़ों से हट के इन तरफ हम लोग लगे हैं जी। दूसरी और सुन लें जी, इमरान खान साहब के साथ जो लोग बाहर बचे थे और बाकी तो मफरू हैं, तो जो बचे थे वो बचे कुचे रह गए, तो उधर IPP को इंजेक्ट करना, मजबूत करना है। ठीक है, कैंडिडेट की हद तक, वोटर्स की हद तक नहीं। वोटर का फैसला तो 8 फरवरी को होगा। 20,000, 25,000, 30,000 मैनेजमेंट कर लेंगे, पॉलिटिकल इंजीनियरिंग कर लेंगे, या वोट डे, पोलिंग डे की इंजीनियरिंग कर लेंगे, इससे ज़्यादा नहीं हो सकता, इतना नहीं वो हो सकेगा क्लीन स्लेट। अच्छा, बहरहाल
تو غلام سرور صاحب جنہوں نے پہلے رضامندی اختیار کر لی تھی، اب باقاعدہ طور پر ٹیکسلا میں آج ورکرز کنونشن ہے جی، اور میرے خیال سے وہ چکری کے علاقے سے کہیں سے لڑتے ہیں، پنڈی سے ملکہ علاقہ، تو آج کنونشن ہے جی۔ جہانگیر خان ترین صاحب، علیم خان صاحب ادھر موجود ہیں، اور غلام سرور صاحب نے باقاعدہ طور پر آئی پی پی جوائن کر لی ہے، یعنی استحکام پاکستان پارٹی جوائن کر لی ہے، اور آج ان کی باقاعدہ لانچنگ ہو چکی ہے۔ تو الیکشن کے قریب آ کر یہ تمام دھچکے اس بات کا اندازہ تو لگا رہے ہیں کہ الیکشن میں پاکستان تحریک انصاف ہوگی۔ اچھا، مطلب بیلٹ پیپرز پر پاکستان تحریک انصاف بھی ہوگی، بلے کا نشان بھی ہوگا، مگر پاکستان تحریک انصاف کا کینڈیڈیٹ نہیں ہوگا۔ اس پہ پریکٹس ہو رہی ہے اس ٹائم، اس پر کام کرنے کی کوشش ہو رہی ہے۔ یہ پلان ہے جو اس وقت سوچا ہوا باقاعدہ طور پر نظر آ رہا ہے۔ اب آؤں اس مین خبر کے اوپر کہ اسٹیبلشمنٹ نے میاں محمد نواز شریف صاحب کو پیغام بھیجا جی۔ میں اس کا یہ مطلب نکال سکتا ہوں۔ سہیل وڑائچ صاحب 2 دن پہلے انہوں نے کالم لکھا تھا، اور جس پہ بڑی تنقید ہوئی تھی۔ اس کالم میں انہوں نے کہا تھا کہ سانحہ 9 مئی کے جو شامل افراد ہیں نا، ان کو لبے لباب بھی تھا کہ ان کو معاف کر دیا جائے، اور ماضی میں یہ تمام سیاسی جماعتیں اس طرح کے خطرناک قسم کے سٹیپس اٹھا چکی ہیں۔ انہوں نے پیپلز پارٹی کا اس وقت انہوں نے 2 روز پہلے کالم بتایا کہ پیپلز پارٹی نے بھی تو ذوالفقار علی بھٹو کی پھانسی پر ایک طیارہ اغوا کیا تھا، الذوالفقار والے مرتضیٰ بھٹو والا کام جو افغانستان گیا تھا، انہوں نے کہا انہوں نے بھی تو طیارہ پاکستان کا اغوا کیا تھا۔ ماضی کے اگر دریچے کھلیں گے تو ہر سیاسی جماعت سے ایسی ایسی غلطیاں ہوئی ہیں سنگین، جس میں نون لیگ شامل ہے، جن کے ورکرز نے سپریم کورٹ پر حملہ کیا تھا۔ تو یہ تھا۔ اسی طرح ایم کیو ایم بھی ماضی میں یہ سب کرتی رہی، مگر اب یہ سب الیکشن کے دھارے کے اندر شامل ہو چکے ہیں، اس لیے پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ درگزر کا راستہ اختیار کیا جانا چاہیے۔ اچھا، اس پہ یہ بڑی تنقید ہوئی۔ انفیکٹ انہوں نے نا مسلم لیگ نون کے سینیٹر عرفان صدیقی صاحب اور نواز شریف صاحب کے دست راست ہیں عرفان صدیقی صاحب، ان کے کالم کا نا کہ اس کو انہوں نے رسپونڈ کیا تھا۔ بہرحال آج سہیل وڑائی صاحب نے ایک اور کالم داغ دیا، جس کی بنا پر میں کہہ رہا ہوں کہ یہ کالم سادہ نہیں ہے۔ اس کالم کا ہر مطلب، ہر پیرامیٹر اور جو فیل آ رہی ہے وہ یہی آ رہی ہے کہ یہ اسٹیبلشمنٹ کا ایک پیغام ہے مسلم لیگ نون کے لیے۔ اب یہ نہیں پتہ کہ پوری اسٹیبلشمنٹ ہے یا اس کا کچھ حصہ ہے، کچھ بھی ہو، لیکن بہرحال یہ کالم ہے، انہوں نے آج یہ کالم داغا ہے۔ کالم مزے کا ہے، کالم سے جو فیلنگز آ رہی ہے کہ، اور بیسیکلی یہ کالم کو عالم اروا سے بیگم کلثوم نواز نے لکھا ہے، باؤ جی کہہ کے، باؤ جی بنام باؤ جی کہہ کے نا، کلثوم نواز بات کر رہی ہے میاں محمد نواز شریف صاحب سے۔ تو کیسے سن رہے ہیں جی؟ تو اطاعت کا تقاضا یہی، یوں ہی سارے کرائم میں مشورے دیے جاتے ہیں، اور کیا ہوتا ہے۔ اور وہ کہہ رہی ہیں کہ مجھے لگتا ہے کہ اشاروں کرائم سے وہ بات سمجھا رہی ہیں، نے کہا آپ مار دھاڑ سے اجتناب کریں، یعنی اگر آپ کے دل میں کسی قسم کا کوئی بدلہ لینے والی چیز ہے نا، اس سے آپ نے اجتناب کرنا ہے۔ آپ کے ارد گرد تن کے رکھو والے افراد بھی ہیں، ان کے ساتھ صلاح مشورہ کرنے سے دور رہیں، ٹھیک ہے؟ ملک کو مفاہمت اور مصالحت کی طرف لے کے چلیں۔ یہ کلثوم نواز صاحبہ عالم اروا سے میاں محمد شریف کے پاس بیٹھ کے، جس میں عباس شریف ان کے بھائی میاں محمد شریف صاحب کی ٹانگیں دبا رہے ہیں، یہ مشورہ دیا جا رہا ہے۔ کون؟ سہیل وڑائی صاحب کے آج کے کالم میں وہ یہ کہہ رہی ہیں، انہوں نے کہا آپ اپنی پوری فیملی کو اقتدار میں ڈالنے سے باز رہیں۔ ہاں، مریم نواز کو وزیر اعلیٰ پنجاب بننے کا بہت شوق ہے، بننا چاہتی ہیں، آپ انہیں وفاق میں ذرا کچھ عرصہ اپنے پاس رکھیں۔ یہی خواہش حمزہ شہباز کی بھی ہے، اور سب کو فیملی دیں گے تو فیملی میں ہی سب کو عہدے دیں گے تو یہ بہت زیادہ مشکل کریٹ ہو جائے گی۔ اور یہ بالکل اسی طرح کا پیغام ہے جو عثمان بزدار والی صورتحال پہ تھا، کہ عثمان بزدار کو ہٹانے کے لیے یا لگانے کے حوالے سے جو جنرل باجوہ صاحب کا جو ایکسکیوز تھا نا، جو عمران خان صاحب نے نہیں مانا تھا، تو اس وقت بھی اسی طرح کے پیغامات دیے گئے تھے۔ تو اس وقت یہ باتیں تھیں، اور آج سہیل وڑائی، مجھے تو کچھ بھی اس میں، مجھے تو کوئی گنجائش نہیں لگتی کہ سہیل وڑائی صاحب باقاعدہ طور پر سہیل وڑائی صاحب کے ذریعے ایک پیغام جا رہا ہے کہ معاملات کو ذرا سموتھ کرے۔ اور ہاں، ایک اور ہے، انہوں نے کہا کہ انصافیوں کے حوالے سے انہوں نے بولا، اور انہوں نے کہا کہ آپ کو انصافیوں کو بھی ساتھ لے کے چلنا چاہیے، اور ان کو بھی مین سٹریم میں لے کے چلنا چاہیے، اور بلکہ مقتدرہ سے انصافیوں کو مین سٹریم میں لانے کی کوشش کریں۔ یعنی پاکستان تحریک انصاف کو یہ کلثوم نواز صاحبہ، اور جس کو میں اسٹیبلشمنٹ کہہ رہا ہوں، وہ مشورہ دے رہی ہیں کہ آپ کو انصافیوں کو مین سٹریم میں لانے کی کوشش کریں، اور مقتدرہ سے بنا کر رکھیں،
ملک کو مفاہمت اور مصالحت کی ضرورت ہے. یہ ہے وہ پیغام جو میاں محمد نواز شریف صاحب کو ابھی تازہ ملا ہے. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.